कोयटा से खबर शामिल करेंगे। बलूचिस्तान के शहर जोब में जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक के काफिले के करीब धमाका हुआ है। जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक महफूज रहे हैं। बलूचिस्तान के इलाके जरखून में दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी फोर्सेस की चेक पोस्ट पर हमला कर दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग से एक दहशतगर्द हलाक हो गया, जबकि फायरिंग के दौरान 3 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए। पूरा पाकिस्तान खामोश हो, ये मेरे ईमान का हिस्सा है। मैंने इस पे पूरी सियासत कुर्बान की। अगर तुम फौज से टकरे, मैं मैदान में उतर के तुमसे टकरूंगा और तुम्हें पता चलेगा टक्कर देने वाला कौन होता है। फिर 10 साल बाद मैं मैदान में आऊंगा। कोयटा से आपको अपडेट कर रहे हैं। जोब में जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक के काफिले के करीब धमाका हुआ है और जमात इस्लामी के अमीर सिराजुल हक इस धमाके में महफूज रहे हैं। कलअदम टीटीपी का मंसूबा है कि वो मुल्क की अहम तरीन प्रोमिनेंट पर्सनालिटीज़ को निशाना बनाएंगे। उनको सबसे पहले आपको बताएं, तहरीक इंसाफ ने मेयर कराची के इलेक्शन में जमात इस्लामी की हिमायत का ऐलान कर दिया है। तर्जुमान पीटीआई ने कहा है कि मेयर के इंतखाब में जमात इस्लामी के उम्मीदवार की गैर मशरूत हिमायत की जाएगी। फिर तुम्हें मैं बताऊंगा कि ये फौज के ऊपर हमला करने वाले का हम क्या अंजाम करते हैं। हम पाकिस्तान की सालमियत पे कोई समझौता नहीं करेंगे। फौजियों को मारा आप कहते हो, बिल्कुल हमारे किसने मारा जनाब? ये टेररिस्ट और तालिबान ने मारा ना, टीटीपी ने मारा ना। फौज के बयानी है कि टीटीपी हमले कर रही है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये टीटीपी के दहशतगर्द किसने छोड़े हमले करने के लिए? अमेरिका ने छोड़े, इसने छोड़े। इमरान खान ने हजारों की तादाद में, उस दिन हम यहाँ लाइव प्रोग्राम कर रहे थे जिस दिन इसने टेररिस्ट छोड़े थे। वो तो बताया था आपने, याद है आपको? फौज और अपने लोगों की हिमायत करना चाहिए। इसलिए करता हूँ कि मैं 2010 में ही जान गया था कि इन द एंड ऑफ द लास्ट आपने इसी फौज के साथ खड़े होकर इस सेक्टर से लड़ना है। इसलिए मैंने हिमायत की। उनकी लाशों को अहमियत दें, उनके शहदा को अहमियत दें, जरूरत है। हमने आखिर में यहीं खड़े होना है। तो जब हमने 10 साल बाद खड़े होना था तो उसी 2010 में खड़ा हो गया। बिल्कुल ठीक है। और मुझे एजेंट का, तो अब ये एजेंटी तुम गली गली कूचे कूचे करते हुए नजर आओगे। ये एजेंटी नहीं, ये फर्ज है। बिल्कुल अपनी अफवाज की दिफा करना और उनके साथ खड़े होना हम सबका फर्ज है। बिल्कुल ये इस जंग में ये मर्दों का मैदान सजने जा रहा है, गिटार वालों का नहीं। टारगेट करेंगे और उनके कत्ल का मंसूबा बनाया गया है। ये खबर इस वक्त मेरे सामने जियो न्यूज़ पर मौजूद है, जिसमें यह कहा गया है कि कलअदम टीटीपी का अहम शख्सियात को निशाना बनाने का मंसूबे का इंकशाफ, उनके इस प्लान का पता चला है। और आप ये जानते हैं कि कल सिराजुल हक पर हमला हुआ है और सिराजुल हक साहब का पर जो हमला हुआ है वो उसमें महफूज रहे हैं, बच गए हैं, लेकिन उनके 7 लोग इसमें ज़ख्मी हुए हैं। उसमें भी दहशतगर्द तंजीम के बारे में कहा जा रहा है कि हमला हुआ है। अब ये उस हमले के बाद रिपोर्ट सामने आई है या ये रिपोर्ट पहले से आ चुकी थी, पता था, अलर्ट जारी किया गया था, लेकिन इसकी डिटेल्स मैं आपके सामने रखती हूँ। जिन लोगों को निशाना बनाने का मंसूबा है वो ये कहा गया है कि कलअदम टीटीपी और जमातुल अहरार का अस्करी और हसास इदारों के हेड्स को, सरबराहों को निशाना बनाने का मंसूबा है। और सिर्फ हसास इदारे यानी एजेंसी, सिक्योरिटी फोर्सेस और जो भी फ़ौज से मुताल्लिक़ इदारे हैं, उनसे ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ हैं, उनको निशाना बनाने और कत्ल का मंसूबा है। और इसके अलावा कलअदम जमातों का हुकूमती ओहदेदारान यानी जो गवर्नमेंट के लोग हैं और जो पब्लिक ऑफिस होल्डर हैं, उनमें से भी कुछ लोग जिनके नाम इसमें हैं, मरियम नवाज़ और होम मिनिस्टर राना सनाउल्लाह भी उनके निशाने पर है। अच्छा, ये तो तशवीशनाक अपनी जगह पर है ही, लेकिन इसके आगे जो ख़बर है वो जब मैंने पढ़ा तो उसमें यह है कि जो ये ग्रुप है जमातुल अहरार का जो हेड है रफ़ीउल्लाह की ज़ेर निगरानी 2 खुदकुश हमला आवरों पर मुश्तमिल ग्रुप है जो कि पंजाब में दाखिल हो चुका है। और इस ग्रुप के हेड ने जो 9 मई को यहाँ पर वाक़यात हुए हैं और जलाओ घेराव हुआ है, उसकी तारीफ़ की है या उसको सेकंड किया है। और टीटीपी के सरगना सरबकफ मोहम्मद ने बयान में कहा है कि ये बड़ी अच्छी बात हुई है, ये जो सारे हंगामे हुए हैं, और शरपसंदों की पजीराई भी की है। यानी ये उन्होंने कहा है कि ये पीटीआई ने ये बड़ा ही अच्छा कमाल का काम किया है। तो यानी टीटीपी पीटीआई की तारीफ़ कर रहे हैं। तो वो वैसे दोनों में टी है, टीटीपी और पीटीआई, लेकिन ये बहुत अलार्मिंग है। इसकी वजह यह है कि क्या कहना चाह रहे हैं ये जो टीटीपी वाले हैं, ये क्या बताना चाह रहे हैं
کہ بالکل کوئی جلاؤ گھراؤ جو سب کچھ ہوا ہے جس نے بھی کیا وہ بالکل صحیح کام کیا اور وہ تعریف کر رہے ہیں. اب میں دیکھ رہی تھی کہ اس خبر کے متعلق سوشل میڈیا پہ جو بات چل رہی تھی تو جو پی ٹی آئی ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ بھائی یہ ہمیں ٹارگٹ جان بوجھ کے کیا جا رہا ہے کہ بھائی اس وقت زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ امیج خراب کیا جا سکے تو ہمیں جان بوجھ کے یہ ٹی ٹی پی سے جوڑا جا رہا ہے. ویسے تو ٹی ٹی پی وہ طالبان خان جو ہیں وہ عمران خان کو کہتے رہے ہیں. اب دیکھیں آئیڈیالوجی کی اگر ہم بات کریں اور ہمیں یاد ہے کہ انٹرویو چلا تھا جس میں اسامہ بن لادن کو شہید کہا گیا تھا اور کوئی سوال کیا گیا تھا تو اس کا جواب ہی نہیں دیا گیا تھا. یاد ہے آپ کو؟ آئیڈیالوجی کی تو جب ہم بات کرتے ہیں نا تو وہ بہت ساری ہم تنقید کرتے رہے ہیں اور کر رہے ہیں, لیکن یہ جو وہ بات کر رہے ہیں ان کو اس چیز پر ظاہر ہے کہ اعتراض ہوگا کہ یہ جان بوجھ کے اس طرح کی خبر جو ہے وہ نکالی گئی اور ہمیں بدنام کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. تو وہ تباہی کوئی بھی کرے گا اور چاہے وہ پولیٹیکل کوئی پارٹی ہو کوئی اور ہو اور جو بھی ہو وہ اس کو تعریف تو کریں گے. تو یہ ہے امیر جماعت اسلامی پاکستان جناب سراج الحق صاحب کے قافلے کے اوپر خودکش حملہ ہوا ہے. پہلے تو یہ ذرا کنفرم کر دیجیے گا ان کی صحت کیسی ہے اور کیا کسی نے ذمہ داری قبول کی ہے اس کی؟ ہاں آج یہ خودکش ہوا ہے اور بہت ہی غیر معمولی واقعہ ہے. ظاہر ہے جماعت اسلامی پاکستان کی ایک بہت بڑی جماعت ہے اور اس کے امیر سراج الحق صاحب ہیں اور 2 دفعہ وہ سینئر وزیر اور سینیٹر رہ چکے ہیں. ظاہر ہے اس سے بڑھ کر یہ ہے کہ وہ امیر جماعت اسلامی پاکستان ہے. اب ان کا قافلہ ہے جو جلسے کے لیے جا رہا ہے اور اس کے اوپر ایک خودکش حملہ آور آتا ہے اور وہ اٹیک کرتا ہے باقاعدہ. اللہ تعالیٰ نے بس محفوظ رکھا ہے. اس کی شاید وہ پوری جو مواد تھا اس کے پاس وہ پورا نہیں پھٹ سکا, یہ اللہ کی طرف سے تھا اور اللہ نے محفوظ رکھا. اور کارکنوں میں بھی 7-8 لوگ زخمی ہوئے ہیں. ابتدائی طور پر تو ہمارے علم میں آ رہا تھا کہ لوگ زیادہ زخمی نہیں ہیں, لیکن پتہ چلا ہے کہ زخمی ہیں, لیکن الحمدللہ کوئی بڑی کیجولٹی نہیں ہوئی ہے جس پہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ سوالیہ نشان ہے کہ ہمارے دشمن, ہمارے ملک کے دشمن کس طرح سے ان تمام کھلے عام موجود ہیں اور اس میں ہمارا فیلئر بھی حکومت کا نظر آتا ہے, حکومتی اداروں کا نظر آتا ہے. یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس طرح کی تمام چیزوں کو دیکھیں اور خاص طور پر جب اتنی ہائی پروفائل شخصیت بلوچستان جیسی جگہ پر موجود ہو تو اس کی سیکیورٹی کے حوالے سے جو میجرز ہونے چاہیے وہ میجرز ہمیں لگتا ہے کہ اس طرح سے موجود نہیں تھے. ہم اس واقعے کی بھی مذمت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ پورے تمام پاکستانی محفوظ رہیں دشمنوں کی ان عیاریوں سے. میں نے آج ایک چیز دیکھی تھی کہ تحریک طالبان والوں نے تو اس سے کہا ہے کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. البتہ باقی کوئی ایسی خاص چیز اب تک میرے علم میں نہیں آئی ہے کہ کسی نے ذمہ داری قبول کی ہو. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. حال سے اردگان دکھایا جا رہا تھا, ترکی کے اندر عوام کا ریئیکشن دکھایا جا رہا تھا جس میں فوج کی گاڑیوں پہ اور فوج پہ حملے کیے جاتے تھے. اس کو 3 سال کا جو مائنڈ میک اپ کیا گیا تھا اس کا عملی نمونہ آپ کو 9 تاریخ کو سامنے آیا, جس کا مائنڈ میک اپ کیا گیا عوام میں, جلسوں میں, بار بار مائنڈ سیٹ بنایا گیا. اس کا مقصد ہے کہ پلان تھا, عالمی طاقتوں نے پلان کر رکھا تھا اور اس کی جو ڈیڈ لائن تھی وہ تھی اس کی گرفتاری, جو اس یہ بار کہتا تھا ہماری ریڈ لائن ہے, ہماری ریڈ لائن ہے, ہماری ریڈ لائن ہے. در حقیقت اس کے اندر عوام بھی تھی لیکن 60% طالبان دہشت گرد بھی موجود تھے جس کو انہوں نے جیلوں سے چھوڑا تھا. جو میں چیخ کے مرتا رہا, یہ سن کے مزے لیتے رہے. تو سن کے پھر یہی ہوتا ہے نا کہ انجام. سنیے ایک تو یہ فیل ہوا. کیسے عالمی سازش آپ کہہ رہے ہیں کیسے فیل ہوئی؟ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کو کس طرح فیل کیا گیا؟ اس کو ایک وائس ڈیسیجن لیا آپ کے آرمی چیف. بالکل یہ ان کے ایک تلخ فیصلے کے سبب مؤخر ہو گئی. بہت اچھی طرف لیا ہے کیونکہ میں آپ سے سوال یہی کرنے والی تھی. ختم نہیں ہوئی یہ جنگ تو ہونی ہے, لیکن ایک بردبار فیصلے نے یہ تو میرے مولا علی کا قول ہے, زمانہ آخر کی جنگی وادی سندھ میں ہونی ہے. یہاں کے دریا انسانی خون میں تر ہوں گے 7 بار, یہ تو ہونی ہے. مؤخر ہو گئی. مؤخر ہونے کی 2 وجوہات ہیں. ایک آرمی چیف کا وائس ڈیسیجن, یس ان کو ایک تلخ فیصلے کا وقت تھا. بہت